सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ज़माल इस्लाम इज़्ज़तमंद मुसलमानान रुणो, अल्लाह रब्ब कायनात अज़्ज़ा व जल सरा ज़मा पर कामिल ईमान खुशाल का हर म्याश पल फजीलत और बरकत लरी। मुहर्रम, सफ़र, रबीउल अव्वल, रबीउल सानी, जमादी उला, जमादी सानी, रजब, शाबान, रमज़ान, शव्वाल, ज़ुल्क़इदा, ज़ुल्हिज्जा देता माह क़ैदम विलिशी, माह क़ैदम व तविलिशी कमा म्याश ची इस्लामी शुरू दा द ज़ुल्क़इदे म्याश मुबारक दा। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फरमाई कि दा ढेर द बरकत और द रहमतुनो द इज़्ज़तुनो म्याश मुबारक दा। फ़ज़ाइल और बरकत द दी म्याश्त मुबारक ढेर दी। सवाबुना और अजरुना हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम ढेर खोदली दी। द नफ़्ल बारक और द रोज़े बारक तासु तरदे फ़ज़ाइल ज़िक्र कोमा कि सोग द मासोतन द मांजन पस दो रकात नफ़ल होगी और पयो रकात की द वलद्दालीन आमीन नपस द्रे करते सूरत इखलास इन कुल हुवल्लाहु अहद सूरत हुई। यो रकात बराबर की देम रकात पदगा तरीक़ा बांधियों की द वलद्दालीन आमीन नपस सूरत इखलास इन कुल हुवल्लाहु अहद सूरत दादरे जल हुई। हर रकात के द्रे द्रे करती हुई सलाम उगरजई और पे इखलास और मोहब्बत बांधे अल्लाह तबारक व तआला ने सवाल की यो बे अल्लाह तबारक व तआला दो रकात नफ़ल व खातिर सवाल न कबली दुआगार ब कबली बल महबूब अलैहिस्सलाम फरमाई ची दयो उम्र सवाब अल्लाह तबारक व तआला वरकई। दो रकात नफ़ल मुंजो के दयो उम्र सवाब ब मिलावेगी। ची उम्र अदा के न पाएगी सुन मुशक्क़तु न दी, सुन तकालीफ दी, पैसे ब लगे, खर्चे बगे, मंडे तल्ले बवाहे आओ मुशक्क़त ब बर्दाश्त के और दाता त पखपल कूर के पखपल जे के पर दो रकात बाद उम्र सवाब मिलावेगी। न कोशिश दा कवे च द मासोतन द मांजन पस दो रकात नफ़ल मुस पदगा तरीक़ा बांध कवे अबल पयोशपनो च हर अशपके न द दो रकात पर नफ़ल पर आयवस के बता द उम्र सवाब मिलावेगी। च हर अशपके दो उम्र सवाब मिलावेगी। और ब्या महबूब अलैहिस्सलाम फरमाई चे पदी म्याश के कम जुमा राजी और द जुमा मुबारक द मांजन पस सलोर रकात नफ़ल मुंजो के और पहाड़ रकात की 21 मरतबा ये विश करत सूरत इखलास तिलावतों की पहाड़ रकात की ये विश करत सूरत इखलास हुए अल्लाह तबारक व तआला बो तो दयो कबूल शवे हज और दयो कबूल शवे उम्र सवाब वरकई। बोरा दुमरा फजीलत ददी म्याश्त मुबारक इश्तहा और द रोजी मुबारक ज़मगो उस्ताद होग महबूब पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई चाचे वर उजा पदी म्याश की उनिवा चे हर औरज रोजो निवा कागद जुमे परजी निवा कद ज़ियारती निवा कद पीर निवा खुदा औरज रोजे ओसातला अल्लाह तबारक व तआला बददग रोजी पाइवस के दियो उम्र सवाब वरकई।
دغه روجې په عوض کې به الله تبارک وتعالی د یو عمرې ثواب ورکوي. او چا چې د پیر په ورځ باندې پکې روجه ونیوه، د پیر په ورځ یعنی حضور پاک علیه السلام به د هر پیر په ورځ باندې روجه نیوله. د هر پیر په ورځ باندې به روجه وه او فرمایل به چې زه په دې ورځ باندې پیدا شویم، د خپل پیدایش په خوشحالۍ کې روجه ساتم. نو د پیر په ورځ باندې روجه نیول سنت هم دي، ځکه چې حضور پاک به د پیر په ورځ باندې روجه نیوه. نو چا چې پکې د پیر په ورځ باندې روجه ونیوه، حضور پاک علیه السلام فرمایي چې الله تبارک وتعالی به ورته د بېشماره عبادت ثواب په عملنامه کې ولیکي. د بېشماره عبادت چې شمار به هم نه معلومیږي، او الله تبارک وتعالی به ورته په عملنامه کې ثواب لیکي. نو عزتمندو بل دا میاشت د حرمت هم ده، رجب، ذوالقعده او ذوالحجه او محرم، دا څلور میاشتې د حرمت دي. نو په دې میاشت کې اجر او ثواب ډیر ملاویږي. کوشش دا کوي چې دغه نوافل وکړي. عمرې حاسم بندي دي او حجم دغه طریقه چې حجم یا نصیب چې سخت کال به څوک لاړ شي او که نه د کرونې بیمارۍ د خاطره په حج باندې پابندي ده او په عمرې باندې پابندي ده. یو سړی د خفه کېږي نه چې پابندي ده، بس خپل ځای کې دغه 2 رکعاته نفل منځو کا. محبوب فرمایي په دې میاشت کې به تا د عمرې ثواب ملاویږي. نو میاشت مبارکه ډېر د فضیلت او د برکت ده. کوشش دا کوي چې دغه نوافل پکې وکړي او روجه ورکړي وساتئ. الله تبارک وتعالی د دې میاشتې مبارکې فضایل او برکت، ثوابونه، اجرونه مولا زموږ د ټولو نصیب کا. اللهم صل علی محمد وبارک وسلم علیه.